बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। नाज़रीन किराम, इस्लामाबाद का मौसम आज बड़ा ही बदला हुआ है। अचानक बारिश हुई है, ठंडी हवाएं चल रही हैं और इन्हीं ठंडी हवाओं का असर जो है वो पिंडी तक भी जा रहा है। कुछ वहाँ पर भी मामलात बदले बदले लग रहे हैं। एक अहम तरीन मीटिंग हुई है और इस मीटिंग ने इमरान खान का बड़ा फ़ायदा किया है। इमरान खान के लिए काम आसान हुआ और मैं अब आपको ये बता दूं कि आज गए या कल गए, बस ये प्रोसेस शुरू होने वाला है, चीज़ें बेहतर होने वाली हैं और इस हुकूमत के लिए कोई अच्छी खबरें मेरे पास मौजूद नहीं है। ये मैंने आपके साथ शेयर करना है कि इमरान खान का काम उस मीटिंग से कैसे आसान हो गया है। ये बड़ा ही अहम मामला, ये मैंने आपके साथ शेयर करना है। इसके अलावा नाज़रीन किराम, एक नई बात मार्केट में फैलाई जा रही है और वो ये है कि नए आर्मी चीफ की वक्त से पहले तकर्री कर दी जाएगी, नोटिफिकेशन निकाल दिया जाएगा। इस मामले में क्या हकीकत है या क्या इस तरह से हो सकता है, क्या माजी में इस तरह से हुआ या नहीं हुआ, इसके बारे में मैंने आपको चीज़ें बतानी है। और जनरल बाजवा की फ्लाइट पाकिस्तान वापस लैंड कर रही है और जनरल बाजवा के वापस आते ही चीज़ें बिल्कुल जो इस वक्त आपको काम शहीन, जो बड़ा माहौल ठंडा नज़र आ रहा है, ऐसा रहेगा नहीं, क्योंकि वहाँ पे क्या क्या तब्दीली हो सकती है, मतलब उनके आने से क्या क्या चीज़ें तब्दील हो सकती हैं, ये भी मैंने आपके साथ जो है वो शेयर करना है। लेकिन सबसे पहले जो बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो है आज सदर पाकिस्तान का एक अहम तरीन खिताब। सदर पाकिस्तान का ये खिताब नाज़रीन किराम इंतहाई अहम तरीन था, क्योंकि इसमें दुनिया के मुख्तलिफ एम्बेसडर्स ने भी शिरकत करनी थी। आज वो भी आए क्योंकि आज ये पाकिस्तान की तारीख में दूसरे सदर थे जो अपना 5वां खिताब पूरा करने जा रहे थे। इससे पहले आसिफ अली जरदारी ने अपने 6 खिताब पूरे किए थे और सदर आरिफ अलवी मुश्तरका इजलास से खिताब करने वाले मुल्क के 9वें सदर थे। इससे कबल 8 सदूर ने 27 बार पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब किया है। आसिफ अली जरदारी साहब 6 बार सबसे ज्यादा खिताब कर चुके हैं। ये बहुत अहम खिताब था, लेकिन नाज़रीन किराम आज मुल्क का नाम डबो दिया गया जब सदर आरिफ अलवी के खिताब का बायकॉट किया गया। आप यकीन कीजिए कि एम्बेसडर्स आ रहे थे और एम्बेसडर के सामने नाज़रीन किराम उनका जब खिताब का बायकॉट किया गया, पहले 34 लोग मौजूद थे, बाद में 14 लोग रह गए और जो लोग मौजूद थे उनमें मुशाहिद हुसैन सैयद थे, वजीहा कमर थी, जवेरिया मुनीर थी, किश्वर जहरा थी, रियाज मजारी, सायरा बानो, नसीमा एहसान, डॉक्टर अफजल ढंडियाला, अनवारुल हक काकड़, सरफराज बुगटी, गौस बख्श मेहर, नैयर मुश्ताक, राजा परवेज अशरफ और चेयरमैन सेनेट। ऑब्वियसली इन दोनों का होना तो बड़ा जरूरी था। ये तमाम लोग मौजूद थे, बाकी तमाम लोग जो है वो उठकर चले गए, जिससे मुल्क की बहुत ज्यादा जो है वो बदनामी हुई है। जो सदर ने बातें की, उन्होंने नए डैम बनाने की बात की, ऑनलाइन एजुकेशन की बात की, मीडिया की आज़ादी की बात की, ऑडियो लीक्स पर इंक्वायरी पे बात की और जो यूट्यूब पाकिस्तान में बंद किया गया तो पाकिस्तान को फाइनेंशियल नुकसान होगा, इसके ऊपर बात हुई, ठीक है। और इसके अलावा सोशल मीडिया पर नौजवानों को पकड़ने से कुछ नहीं होगा, इसके ऊपर बात की, नए इंतखाबात के फ्रेमवर्क की बात की, नैब इस्लाहात की बात की, लेकिन इससे ये कहा कि जनाब वो जो आप दुनिया में बाहर डॉलर रखे हैं उनका क्या करना है। ईवीएम के तहत इलेक्शन की बात की, अमेरिका के साथ ताल्लुकात की बात की, लेकिन डिग्निटी और म्यूचुअल बेनिफिट होना चाहिए इसकी बात की। लेकिन नाज़रीन किराम अफसोस की बात यह थी कि जो एम्बेसडर जिन्हें आए थे वो सुनने आए थे वो खाली वापस चले गए। अब जरा आ जाते हैं उस मीटिंग के बारे में। मैंने आपको बताना है कि वो मीटिंग कौन सी है जिस मीटिंग से चीजें जो है ना वो इमरान खान के हक में बदल सकती हैं और दिस इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट। हुआ क्या जनाबे वाला, आज नाज़रीन किराम मोनस सलाई से कुछ सहाफियों ने मुलाकात की है और मोनस सलाई से बहुत सारी चीजें जो है वो पूछी। इन्हीं में हमारे दोस्त साकिब विर्क भी थे और भी लोग थे, असदुल्ला खान थे, सिद्दीक जान थे और भी लोग जो है वो आज इनके साथ मुलाकात के अंदर मौजूद थे। 2 बातें इंतहाई अहम तरीन हुई हैं नाज़रीन किराम। एक तो ये है कि इसमें मोनस सलाई साहब ने यह कहा है कि जो चौधरी शुजात हैं वो सख्त नफरत करते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से और मैं जल्दी चौधरी शुजात से मिलने जा रहा हूं। इसका मतलब यह है कि एक वोट पे खड़ी हुई गवर्नमेंट के 2 वोट जो है ना वो अगर चौधरी मोनस सलाई के साथ इनका मामला आसान हो जाता है और चीजें हो जाती हैं। और ये अंदर खाने में आपको बता दूं, अंदर खाने मीटिंग्स चल रही हैं। नट हाउस गुजरात, नट हाउस लिख लीजिए, नट हाउस गुजरात इस वक्त जो है ना वो बहुत ज्यादा उम्मीदों का मरकज है और यहां पर खानदान की एक बेटी इस पूरे मामले को सॉल्व आउट कर रही है। और इस इंतहाई अहम तरीन मीटिंग से इमरान खान का काम इस तरह से आसान हो जाता है कि ये 2 वोट शहबाज शरीफ का जो है ना वो साथ छोड़ जाएंगे। आप ये सोच रहे होंगे कि अगर 2 वोट साथ छोड़ भी जाएंगे तो 186 इमरान खान के पास तो पूरे नहीं है, तो फिर क्या होगा। तो नाज़रीन किराम फिर ये होगा, अब सुनिए
آج جس صدر پاکستان کا خطاب کے بائیکاٹ کیا گیا، اسی صدر پاکستان کے پاس ایک اختیار موجود ہے کہ صدر پاکستان جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو ووٹ آف کانفیڈنس لینا ہوگا، آپ کو جو ہے نا وہ کانفیڈنس کا ووٹ لینا ہوگا، اگر آپ یہ ووٹ نہیں لے سکتے ہیں تو پھر آپ کو جانا ہوگا۔ اس معاملے میں 186 پورے کرنے کا جو بھار ہے، 186 پورے کرنے کا جو وزن ہے، وہ وزیر اعظم پاکستان کے اوپر آ جائے گا، اور جب وہ کہہ دیں گے تو جناب والا، اور یہ دو بندے اگر نکل جاتے ہیں تو پھر آپ ذہن میں رکھ لیجئے گا کہ ان سے 186 کسی صورت نہیں پورے ہو سکتے، کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نون کے بہت سارے لوگ ہیں جو بذات خود ان سے ناراض ہیں۔ دوسرا، جو ان کے اتحادی ہیں وہ کسی صورت بھی خوش نہیں ہے، تو 186 پورا کرنا ان کے لیے مصیبت بن جائے گی، اور تمام لوگوں کو اسمبلی میں لے کر آنا ناظرین کرام ان کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ پھر مسئلے کا باعث بن جائے گا۔ لہٰذا اس میٹنگ نے عمران خان کا کام بہت آسان کیا ہے، اور عمران خان کے لیے چیزیں جو ہے وہ بہت زیادہ آسان کر دی ہیں۔ اب جناب والا یہ سمجھ لیجئے گا کہ نئے آرمی چیف کی جلد تقرری کی بات کی جا رہی ہے، بتایا جا رہا ہے کہ جلد نوٹیفیکیشن جو ہے نا وہ جاری کر دیا جائے گا جس سے کیاس ختم ہو جائے۔ اب یہ نئے آرمی چیف کی جلد تقرری ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی، اس سے پہلے میں کچھ فیکٹس اینڈ فگرز آپ کے ساتھ ناظرین کرام شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں، پہلے تو یہ سن لیں کہ کس آرمی چیف کو کب لگایا گیا، مطلب یہ بات چل رہی ہے نا کہ ایک سیٹ پیٹرن ہونا چاہیے، پہلے کو لگانا چاہیے، دوسرے کو، تیسرے کو، چوتھے کو۔ میں آپ کو جناب یہ بتا دیتا ہوں کہ ماضی میں اس طرح کی کیا پریکٹس رہی ہے، اس کے بعد آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ جنرل باجوہ کی واپسی اور نئے آرمی چیف کی جلد تعیناتی کے حوالے سے جو خبریں ہیں ان میں کیا حقیقت ہے۔ تو جناب والا یاد رکھیے گا کہ 1951 میں پاکستان آرمی کے سربراہ جنرل ایوب تعینات ہوئے تھے، اس سے پہلے جو ہے نا وہ 2 برٹش آرمی سربراہان تھے۔ اچھا، جنرل ایوب سینیارٹی فہرست میں اس وقت تیسرے نمبر پر تھے جب انہیں تعینات کیا گیا۔ پھر جنرل محمد موسیٰ 1958 میں جو ہے نا وہ دوسرے سربراہ بنے، وہ سینیارٹی فہرست میں اس وقت چوتھے نمبر پر تھے۔ 1966 میں جنرل یحییٰ آرمی چیف بنے جو سینیارٹی لسٹ میں تیسرے نمبر پر تھے۔ پھر مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے بعد 1971 20 دسمبر کو جنرل گل حسن آرمی چیف تعینات کیا گیا، اور یہ سینیارٹی لسٹ میں ناظرین کرام دوسرے نمبر پر تھے۔ پھر اس کے علاوہ جنرل ٹکا خان کو سپرسیڈ کیا گیا، لیکن 3 ماہ بعد ہی 1972 میں جنرل ٹکا خان کو جو ہے نا وہ جنرل ٹکا خان پاکستان فوج کے سربراہ تعینات ہوئے جو سینیارٹی لسٹ میں پہلے نمبر پر تھے۔ پھر 1976 میں جنرل ضیاء الحق کو وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے آرمی چیف تعینات کیا، اور یہ بڑا زبردست سنیے گا، وہ سینیارٹی لسٹ میں یعنی کہ اس فہرست میں 8ویں نمبر پر تھے۔ اچھا، اس کے علاوہ ضیاء کے بعد 1988 میں جنرل مرزا اسلم بیگ آرمی چیف بنے تھے، اور وہ سینیارٹی لسٹ میں اس وقت پہلے نمبر پر تھے۔ یہ 1988 میں پہلی بار ہوا تھا کہ جو موسٹ سینئر جنرل ہے وہی جو ہے نا وہ آرمی چیف بنا۔ پھر 1991 میں جنرل آصف نواز آرمی چیف تعینات ہوئے جو سینیارٹی فہرست میں دوسرے نمبر پر تھے۔ اچھا، پھر جناب 1993 میں جنرل آصف نواز کی وفات کے بعد وزیر اعظم نواز شریف نے سینیارٹی فہرست میں 5ویں نمبر پر جنرل وحید کاکڑ کو آرمی چیف تعینات کیا، جبکہ 1996 میں جنرل جہانگیر کرامت آرمی چیف تعینات کیے گئے جو سینیارٹی لسٹ میں پہلے نمبر پر تھے۔ یہ دوبارہ جناب والا جہانگیر کرامت جو ہے نا وہ پہلے نمبر پر تعینات ہوئے۔ 1998 میں جنرل جہانگیر کرامت کے استعفے کے بعد جنرل پرویز مشرف کو آرمی چیف تعینات کیا گیا جو سینیارٹی فہرست میں تیسرے نمبر پر تھے۔ مشرف کے بعد اشفاق پرویز کیانی 2007 میں پاکستان کی آرمی کی کمال سنبھالی، وہ بھی سینیارٹی فہرست میں پہلے نمبر پر تھے، اور جنرل راحیل شریف سینیارٹی لسٹ میں تیسرے نمبر پر تھے، جبکہ موجودہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سینیارٹی فہرست میں چوتھے نمبر پر ہیں۔ تو سینیارٹی لسٹ کا تو معاملہ جو ہے نا وہ یہی رہا ہے۔ اب اس میں 2 جرنیل ایسے تھے جن کا پہلے ہی بتا دیا گیا تھا، جیسے کہ مثال لیں جنرل آصف نواز کا جو ہے نا وہ پہلے ہی 2 مہینے پہلے ہی اعلان کر دیا گیا تھا کہ جناب آرمی چیف کون ہوگا۔ اسی طرح کا معاملہ جو ہے نا وہ اس وقت مارکیٹ میں آیا ہوا ہے، صابر شاکر نے بھی اس کے اوپر بات کی ہے کہ جناب ہو سکتا ہے ان کا نام پہلے ہی آ جائے، لیکن میں آپ کو بتا دوں ناظرین کرام اس وقت کیاس ہے، اور اس طرح کی بات نہیں ہے کہ تمام چیزیں سٹل چل رہی ہیں اور یہ بات طے ہے۔ اس کی وجہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، کیونکہ ابھی تک جب بھی جو ہے نا چونکہ جب جنرل باجوہ امریکہ میں گئے تھے تو بتایا جا رہا تھا کہ ان کا جو دورہ ہے وہ الوداعی دورہ ہے، لیکن الوداعی دورے ایسے نہیں ہوتے ہیں، وہ دوسرے ملک کے نہیں ہوتے ہیں۔ اب الوداعی دورہ کیسے ہوتا ہے ناظرین کرام، وہ 1 مہینہ پہلے شروع ہو جاتے ہیں، ابھی تک کوئی ایسا دورہ شورہ جو ہے نا وہ شروع نہیں ہوا۔ اب جناب سنیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے، خاص طور پر جب کمانڈنگ کے عہدے سے آپ سبکدوش ہوتے ہیں، یا پھر منتقلی کے وقت افسران یا اپنے زیر کمان جو ادارے ہوتے ہیں ان کا الوداعی دورہ کرتے ہیں۔ اس موقع پر وہ ایک مختصر خطاب بھی کرتے ہیں، جبکہ میزبان جو ہے وہ ان کی یادگاری شیلڈ دیتے ہیں۔ اچھا، ہر سطح
की कमान के लिए एक ही रवायत है, मतलब एक यूनिट का कमांडिंग ऑफिसर या सीओ अपने ज़ेरे कमान कंपनियों का दौरा करता है। इसी तरह से फिर ब्रिगेडियर कमांडर्स, जनरल ऑफिसर कमांडिंग या जीओसी और कोर कमांडर्स भी अपने मातहत शोबों में जिन डिवीजन्स, ब्रिगेड वगैरह में शामिल हैं, उनके फिर अलविदाई दौरे करते हैं। इन दौरों का आगाज़ और दुरानिये का इन्हिसार दौरों की तादाद पर होता है और आमतौर पर आर्मी चीफ अपने ज़ेरे कमान कोर्स और शोबाजात के अलविदाई दौरे करते हैं और ये दौरे अमूमन उनकी सर्विस के आखिरी माह में शुरू हो जाते हैं। वो अफसरान जो कमान की बजाय स्टाफ ड्यूटीज पर तैनात रहे हों वो भी अपने ज़ेरे कमान इदारों में अलविदाई दौरा कर सकते हैं। तो ये होता है। लेकिन नाज़रीन किराम, अभी तक कोई ऐसे दौरे शो है वो शुरू नहीं हुए हैं, ना ही कोई ऐसी बात हुई है। तो बहरहाल देखते हैं कि ये मामला किधर जाता है। इस वक्त तक कोई ऐसी चीज़ जो है ना वही नहीं है। जनरल बाजवा के पाकिस्तान आने के बाद नाज़रीन किराम साइफर की तहकीकात के ऊपर भी मज़ीद तेज़ी आ सकती है, क्योंकि इसके ऊपर इमरान खान की बात हुई थी। अब इसमें देखते हैं कि क्या होता है। ये अब तक की अपडेट्स हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।